देखिए, मुसलमानों का मानना है कि बाबरी मस्जिद 400 साल पुरानी तारीखी मस्जिद थी, मगर उस पर राम जन्मभूमि का दावा और फिर सालों तक उसकी कोर्ट की प्रक्रिया, सुनवाई, पक्ष विपक्ष की दलीलें और आखिर में आकर के सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया उसमें राम जन्मभूमि के हक में आया और बाबरी मस्जिद के खिलाफ आया। बाबरी मस्जिद के बनाने के इवज में 5 एकड़ जमीन अयोध्या के ही करीब में दे दी गई। वो मस्जिद अब भी शुरू नहीं हो सकी जब तक कि राम मंदिर बनकर के तैयार हो गया। तृणमूल कांग्रेस बंगाल सरकार के मंत्री सिद्दुकुल्ला चौधरी साहब सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि 4-5 साल का अरसा गुजर गया, उस वक्त तो उन्होंने ये कहा था कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा उसको हम तस्लीम करेंगे। उन्होंने ही नहीं बल्कि भारत के तमाम मुस्लिम लीडरान ने, पूरी कौम ने ये कहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा उसको तमाम मुसलमान मानेंगे। सबने बयानात भी दिए, ऐलानात भी किए, सब कुछ किया। जब फैसला आया उस वक्त सभी लोगों ने फैसले को तस्लीम भी किया। अब इतना अरसा गुजरने के बाद आज तृणमूल कांग्रेस के मंत्री सिद्दुकुल्ला चौधरी साहब या मौलाना महमूद मदनी साहब, ये लोग क्यों सवाल खड़ा कर रहे हैं और क्यों एतराज कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला सियासी दबाव में था या हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम नहीं करते हैं। आज इसकी जरूरत क्यों पेश आई? अब ये लोग, चाहे हुमायूं कबीर हो तृणमूल के विधायक जो मुर्शिदाबाद में बाबरी मस्जिद के नाम से एक मस्जिद बनाना चाहते हैं, चाहे सिद्दुकुल्ला चौधरी हो मंत्री तृणमूल कांग्रेस सरकार बंगाल, चाहे जमीयतुल उलमा के मौलाना महमूद मदनी हो, ये सभी लोग फिर माहौल को खराब कर रहे हैं और सांप्रदायिक माहौल की तरफ भारत के अच्छे खुशनुमा खुशगवार माहौल को ले जाना चाहते हैं। और ये लोगों की मंशा शायद ऐसी है कि सांप्रदायिक दंगों में, फिरकावाराना फसाद में देश को फिर ढकेला जाए, फिर टकराव की पॉलिसी इख्तियार की जाए और हिंदू मुस्लिम जो यकजहती है उस यकजहती को खत्म किया जाए। बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से इस वक्त शोशा उठाना, इस वक्त बात करना, गोया कि आप विकास और तरक्की की तरफ नहीं जाना चाहते, फिर मस्जिद और मंदिर की लड़ाई में हिंदू और मुसलमानों को बांट देना चाहते हैं। मैं तमाम मुस्लिम लीडरान से गुजारिश करूंगा कि बराए मेहरबानी, भारत तरक्की की तरफ बढ़ रहा है, यहां की आवाम अपने विकास, तरक्की, डेवलपमेंट, एजुकेशन, स्वास्थ्य, कारोबार में लगी हुई है, तालीम और तरबियत की तरफ ध्यान दे रही है। अब उसको फिर दोबारा मंदिर और मस्जिद की तरफ मत ढकेलिए, विकास की तरफ जाने दीजिए, देश को बढ़ने दीजिए। हर एक व्यक्ति की तरक्की देश की तरक्की है और देश की तरक्की यहां के शहरियों की तरक्की है। मस्जिद मंदिर की लड़ाई से आवाम का भला होने वाला नहीं है और ना सरकारों का भला होता है, ना देश का भला होगा। इससे टकराव बढ़ेगा, दूरियां बढ़ेंगी, खाइयां बढ़ेंगी और दीवारें हाइल होंगी। इसलिए अब मंदिर मस्जिद की जरूरत नहीं है, अब जरूरत है तरक्की की, विकास की, तालीम, तरबियत और तिजारत। कांग्रेस नेता राशिद अल्वी साहब ने जो बात कही है कि किसी से जबरदस्ती नहीं कहवाई जा सकती कोई भी बात, बिल्कुल बात ठीक है। हमें संविधान ने इजाजत दी है और आजाद भारत में आजाद मुसलमान हैं और मुसलमान ही आजाद नहीं है बल्कि हर शख्स आजाद है
اور آزادی کے ساتھ اپنی دنچریا گزارتا ہے، روزمرہ کے اپنے کام انجام دیتا ہے۔ اس سے مذہبی نعرہ ہو یا سیاسی نعرہ ہو، زبردستی نہیں لگوانا چاہیے اور نہ لگایا جانا چاہیے۔ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اگر کسی شخص سے مذہبی نعرہ لگواتی ہے، چاہے جے شری رام ہو یا وندے ماترم ہو یا بھارت زندہ باد ہو، کوئی بھی ہو، تو یہ سنویدھان کے ورد ہوگا اور یہ زیادتی ہوگی اور آزادی کو چھیننے والی بات ہوگی۔ اس لیے بھارت ہمیشہ آزاد دیش رہا ہے اور یہاں پر مسلمان آزاد ہے اور آزادانہ طریقے سے اپنے مذہبی رسومات ادا کرتا ہے اور انشاءاللہ ادا کرتا رہے گا۔ دیکھیے، بی جے پی کی گورنمنٹ ہو یا کانگریس کی گورنمنٹ ہو، جہاد کے نام پر جو کچھ بھی ہوا یا آج ہو رہا ہے، یہ سراسر غلط ہے اور ناانصافی پر مبنی ہے۔ کانگریس کی گورنمنٹ میں بھی آتنکواد کے نام پر، جہاد کے نام پر نہ جانے کتنے مسلمانوں کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا۔ ٹاٹا کا قانون بنایا گیا اور یہ قانون کانگریس کی گورنمنٹ میں بنا، اور کانگریس کی گورنمنٹ میں بی جے پی کی گورنمنٹ سے کچھ زیادہ ہی مسلم نوجوانوں کو گرفتار کر کے جیل بھیجا گیا اور ان پر جہاد کا نعرہ لگانے کے جرم میں ان کو جیل کی سلاخوں میں ٹھوسا گیا، جو آج کے وقت میں وہ بری ہو رہے ہیں۔ اور یہی کام جو کانگریس کے دور میں ہوا، وہی کام بی جے پی کے دور میں بھی مسلمانوں کے ساتھ میں ہو رہا ہے کہ ان کو لو جہاد، تھوک جہاد، زمین جہاد اور نہ جانے کون کون سے جہاد کا نام دے کر کے مسلمانوں کو گالیاں دی جا رہی ہیں، اور روزانہ مسلمان ان شبدوں کے ساتھ میں گالیاں سنتا ہے۔ کبھی اس کو بابر کی اولاد کہا جاتا ہے، کبھی مغل کی اولاد کہا جاتا ہے، کبھی اورنگزیب عالمگیر بادشاہ کی قبر کو توڑنے کی دھمکی دی جاتی ہے، اور نہ جانے کتنے لوگوں کو اس جرم میں گرفتار بھی کیا گیا اور وہ کورٹ سے باعزت بری بھی ہوئے۔ تو اس نام پہ، جہاد شبد کے نام پہ جو راجنیتی کانگریس نے کی ہے، وہی راجنیتی بھاجپا کے دور میں بھی ہو رہی ہے۔ میں تو بھارت کے تمام لوگوں سے اور بالخصوص مسلمانوں سے میں 6 دسمبر کے دن کے لیے میں یہی اپیل کروں گا کہ اس دن کو آپ مسجد اور مندر کے طور پر نہ منائیں، نہ کوئی کالا جھنڈا دکھانے کی بات کرے اور نہ کوئی بھگوا جھنڈا دکھانے کی بات کرے۔ سمانتا کی، مساویانہ حقوق کے اور ادھیکاروں کی بات ہونا چاہیے، دیش کی ترقی اور ڈیولپمنٹ کی بات ہونا چاہیے، لوگوں کے روزی روزگار کی طرف توجہ دینا چاہیے۔ جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کو روزگار فراہم کرنے اور ان کو اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کی بات کرنا چاہیے۔ اب بہت ہو گیا مسجد اور مندر کا وواد، اب بہت ہو گیا لوگوں کے گھروں کو جلتے ہوئے دیکھنا، لوگوں کی نہ جانے سینکڑوں لوگوں کی جانیں اس پر جا چکی ہیں، ہزاروں لوگ بے گھر، بے یارو مددگار سسکیاں لیتے ہوئے دیکھے گئے ہیں۔ اب دوبارہ یہ واقعات دہرایا نہیں جانا چاہیے، یہی میری تمام لوگوں سے اپیل ہے۔